आदाब दोस्तों, मिलते हैं एक दफ़ा फिर आज की इस महफिल में कुछ बकवास के साथ आईने में। तो शुरू करते हैं। आईना देख अपना समूह लेके रह गए। आईना देख अपना समूह लेके रह गए, साहिब को दिल न देने पे कितना गरूर था। ये जरा ऊंचे नोटों में गा के देखते हैं। आईना देख अपना समूह लेके रह गए, साहिब को दिल न देने पे कितना गरूर था। आज सुरों में थोड़ा सी ऊपर चलेंगे, शायद बेसुरा तो नहीं हुआ, लेकिन कोई बात नहीं। आज जिसकी हम बात करना चाह रहे हैं वो है ज़हन से आगे निकलो। तो ये क्या मशवरा है? ज़हन नहीं तो कुछ नहीं। हम सोच सकते हैं तभी तो ज़िंदगी का तजुर्बा करते हैं। अगर हम सोच ना सकते तो ज़िंदगी का तजुर्बा करना या उसको शेयर करना काफ़ी मुश्किल हो जाता। लेकिन जो ज़हन है वो हमेशा मुतज़ाद में सोचता है, बरक्स सोचता है। कोई चीज़ सख्त है तो इसका मतलब है कि कोई चीज़ नरम है। कोई चीज़ गर्म है तो इसका मुतज़ाद यानी बरक्स वो ठंडा है। अगर तुमने ठंडी चीज़ का तजुर्बा नहीं किया तो गर्म चीज़ को कैसे समझोगे? नफ़रत का तजुर्बा होने के बाद ही हम मोहब्बत का तजुर्बा कर सकते हैं, मोहब्बत को समझ सकते हैं। और इसी तरह मोहब्बत का तजुर्बा करने के बाद ही हम नफ़रत को समझ सकते हैं। ज़हन का काम जो है वो है चीज़ों को नाम देना, और वो मुतज़ाद में सोचकर उनको कहता है ये गर्म है, ये नरम है, ये सख्त है, ये और ये है। और नाम इस बुनियाद पर देता है कि उसके उलट कुछ और है। अगर रोशनी ही रोशनी होती तो अंधेरे का तजुर्बा हम कैसे कर सकते? और अगर अंधेरा ही होता तो हम रोशनी किसे कहते? 28वीं वीडियो, अतवार की वीडियो जो है, उसमें मैंने थोड़ा सा जलालुद्दीन रूमी, मौलाना जलालुद्दीन रूमी का जिक्र किया है। ये वो दानिश्वर हैं जो 1207 से 1273 तक इस दुनिया में रहे, और उनकी बहुत सारी ऐसी बातें जो अभी मगरब में भी बहुत जानी जाती हैं और बहुत पहचानी जाती हैं। एक वो बहुत गहराई की बात करते हैं, और आज मैंने जो ये टॉपिक चुना है, ज़हन से आगे निकलो, उसी पर बेस करता है, उसी पर उसकी बुनियाद है। आउट बियॉन्ड आइडियाज ऑफ रॉन्ग डूइंग एंड राइट डूइंग, दिस इज अ फील्ड, आई विल मीट यू देयर। ये कहते हैं गलत और दुरुस्त अमल के ख्याल से दूर एक मैदान है। आउट बियॉन्ड आइडियाज ऑफ रॉन्ग डूइंग एंड राइट डूइंग, दिस इज अ फील्ड। अमल और गलत और दुरुस्त के अमल के ख्याल से दूर एक मैदान है, मैं तुमसे वहां मिलूंगा। ये ज़हन हमेशा गलत या दुरुस्त यानी मुतज़ाद या बरक्स में सोचता है। जहाँ ये नहीं होते ज़हन काम करना छोड़ देता है या उसके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। बहुत कम लोग हैं जो इससे आगे निकल जाते हैं, और ये गलत और दुरुस्त ख्याल ही तो हैं, हकीकत नहीं है। सफ़ेद इसलिए सफ़ेद है क्योंकि काला है। कुछ काला हमारे पास, हम काला देख सकते हैं इसलिए हमें वो सफ़ेद नज़र आता है। हकीकत में सफ़ेद क्या है और या काला क्या है, ये हमारे ज़हन की पैदावार है। जो दिन है वो इसलिए दिन है क्योंकि रात है,
اور جو رات ہے وہ اس لیے رات ہے کیونکہ دن ہے. لیکن یہ ہمارے ذہن کی بات. جو میرے لیے دن ہے، جو انسان کے لیے دن ہے، وہ چمگادڑ کے لیے رات ہے. اور جو چمگادڑ کے لیے رات ہے وہ ہمارے لیے دن ہے، انسان کے لیے دن ہے. رومی کہتے ہیں اس حقیقت غلط اور درست، اس متضاد، اس برعکس سے آگے نکلو تو میں تمہیں وہاں ملوں گا. اور جب وہاں ملتے ہیں تو پھر حقیقت جو ایک دوسرے کی حقیقت ہے وہ اس کو جان جاتے ہیں. وہ ایک ہی حقیقت ہے، اس میں دو نہیں ہے، اس میں متضاد نہیں ہے. جیسے پانی کی حقیقت اوس میں ہے، بادل میں ہے، بارش کے قطروں میں ہے، سمندر میں ہے، دریا میں ہے، نہر میں ہے، نالے میں ہے، زمین کے نیچے ہے اور برف کے پہاڑ پر ہے. پانی تو پانی ہے، لیکن جب ہم اس کی اشکال میں الجھ کر رہ جاتے ہیں تو حقیقت سے بہت دور چلے جاتے ہیں. جب ہم اوس کے پیچھے بھاگتے ہیں، بلبلے کے پیچھے بھاگتے ہیں، برف کے پیچھے بھاگتے ہیں، ندی نالے کے پیچھے، تو پانی کی حقیقت سے ہٹ جاتے ہیں. جب ہم اس حقیقت کو جان لیتے ہیں، یوں ہی انسان ہے. جب ہم اس کی حقیقت سے ہٹ جاتے ہیں، اس کی اشکال کے پیچھے چلے جاتے ہیں تو جھگڑے ہی جھگڑے ہیں، کچھ بھی نہیں ہے. جب ہم اس کی اشکال جو ہیں رنگ، نسل، مذہب، جنس، قد کاٹ، اس میں الجھ کر رہ جاتے ہیں تو ہم حقیقت سے بہت دور چلے جاتے ہیں. رومی کہتے ہیں ان سے ہٹ کر، اس سے ہٹ جاؤ، کیونکہ یہ ذہنی پیداوار ہیں. کیا نسل، کیا مذہب، کیا رنگ، کیا قد، یہ سب ذہن کی پیداوار ہیں. اگر کوئی کالا ہے تو اس کا مطلب ہے کیونکہ دوسرا گورا ہے، لیکن حقیقت تو ایک ہی، خون کا رنگ تو ایک ہی ہے نا. حقیقت کی طرف آؤ، حقیقت پہ ٹھہرو، شکلوں میں مت الجھ جاؤ، متضاد میں برعکس میں مت الجھ جاؤ. یہ رومی کہتے ہیں، اور یہ بڑی گہری بات ہے. جہاں کوئی ایسی نسل نہ ہو، رنگ نہ ہو، مذہب نہ ہو، نہ جنس ہو، وہاں میں تمہیں ملوں گا، کیونکہ وہاں تمہاری اور میری حقیقت ایک ہوگی. بلے شاہ بھی یہی کہتے ہیں، چل بلیا چل اوتھے چلیے جتھے سارے انے، جو ان سے آگے بڑھ جائیں، جو دیکھ نہ سکیں یہ سب چیزیں. نہ کوئی ساڈی ذات پہچانے تے نہ کوئی سانو مننے. تو آج یہ بکواس میں یہی کر رہا ہوں کہ ذہن سے آگے نکلو، کیونکہ ذہن جو ہے وہ متضاد میں، برعکس میں ہمیں الجھا دیتا ہے. ذہن سے آگے نکلو، ورنہ زندگی تم سے آگے نکل جائے گی، بہت دور چلی جائے گی. یہاں ختم کرتے ہیں. یہ تھوڑی سی بکواس تھی آئینے میں. آئینہ دے اپنا سموں لے کے رہ گئے، صاحب کو دل نہ دینے پہ کتنا غرور تھا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر کیجئے، لائک نہ بھی کریں تو کوئی بات نہیں، شیئر ضرور کیجئے. تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں آپ کے ساتھ آئینے میں